अस्सलाम वालेकुम। इलाकाई खबरों के साथ मैं हूं ज़ारा शफी। हेडलाइंस आप मुलाहिज़ा कर चुके हैं। बुलेटिन के आगाज़ में सबसे पहले आपको बताएंगे सीनियर सूबाई वज़ीर मरियम मोरज़ेब ने भावलपुर के इलाके खैरपुर टामीवाली में सलाह मुतासिरीन की बहाली प्रोग्राम की तकरीब में शिरकत की है और मुतासिरीन में ATM कार्ड भी तकसीम किए हैं। मरियम मोरज़ेब का कहना था कि वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज से रिलीफ, रेस्क्यू और बहाली के तमाम मराहिल ज़ाती निगरानी में मुकम्मल कराए हैं और सिर्फ 26 दिन में मुतासिरीन के अज़ाले का अमल शुरू करके तारीखी कामयाबी हासिल की है। तकरीब में सूबाई वज़रा, मकामी रहनुमा और आला अफसरान भी मौजूद थे। मरियम मोरज़ेब ने कहा कि पंजाब के 27 अजला की 72 तहसीलों में सर्वे मुकम्मल हो चुका है और मुतासरीन की बहाली के लिए 100 अरब रुपए मुख्तस किए जा रहे हैं, जिनमें से 11.5 अरब रुपए मुतासरीन के अकाउंट्स में मुंतकिल हो चुके हैं। सीनियर सूबाई वज़ीर ने बताया कि सैलाब के दौरान फ्लड रेस्क्यू, मोबाइल, अस्पताल और क्लिनिक ऑन व्हील्स भी सरगर्म रहे और 18 लाख क्यूसेक पानी के बावजूद मुतासरीन की बहाली रिकॉर्ड मुद्दत में मुकम्मल की गई। फैसलाबाद की तहसील जड़ावाला में बस ने मोटरसाइकिल सवार खानदान को कुचल दिया है, जबकि हादसे में 3 खवातीन समेत 4 अफराद जाँ बहक हो गए हैं। रेस्क्यू हुकाम के मुताबिक लाशों को THQ अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया है। बदकिस्मत खानदान के अफराद नादरा ऑफिस में शनाख्ती कार्ड के हुसूल के लिए जा रहे थे। हादसा तेज रफ्तारी के सबब पेश आया। रौजान के नवाही इलाके मीरापुर से कच्चे के डाकू ने 3 नौजवानों को अगवा कर लिया है। पुलिस ज़राए के मुताबिक डाकू मुखबियों को कच्चे के इलाके की तरफ ले गए हैं, जबकि मुखबियों में काशिफ, आतिफ और शाहिद शामिल हैं। इलाके में डाकुओं की बढ़ती हुई अगवा की वारदातों से शहरियों में शदीद खौफ व हिरास फैल गया है, जबकि शहरियों ने वज़ीर आला पंजाब और IG पुलिस से रौजान में बढ़ती बदअमनी का फौरी नोटिस देने का मुतालबा किया है। जामशोरो कोटरी थाने से गिरफ्तार मुलजिम शकील कंबरानी के फरार होने पर पुलिस एहलकारों के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया गया है। मुकदमा ASI की मदयत में दर्ज किया गया है, जबकि 2 एहलकार मुमताज और खैर मोहम्मद पर ड्यूटी में कोताही बरतने का भी इल्जाम है, जिसके बायस मुलजिम फरार हो गया। मुलजिम की गिरफ्तारी के लिए नाकाबंदी की गई है, मगर शकील कंबरानी अब तक गिरफ्तार नहीं हो सका। CTD साहिवाल ने उकाड़ा में इंटेलिजेंस बेस्ड कार्रवाई करते हुए कलदम तंजीम अलकायदा से ताल्लुक रखने वाले दहशतगर्द को गिरफ्तार कर लिया है। CTD के मुताबिक गिरफ्तार दहशतगर्द जुनेद अशरफ का ताल्लुक अनवर कॉलोनी टंडो मोहम्मद खान से है। मुलजिम के कब्जे से बारूदी मवाद, डेटोनेटर, प्राइमर कार्ड्स, बैटरी, इलेक्ट्रिक सर्किट और नाजायज असलहा बरामद हुआ है। बरामदशुदा 2 किलो से जायद काबिल इस्तेमाल बारूदी मवाद को BDS ने मौके पर डिफ्यूज कर दिया है, जबकि मुलजिम शहर के मुख्तलिफ मकामात पर दहशतगर्दाना कार्रवाइयाँ करके खौफ व हिरास फैलाने का मंसूबा बना रहा था। गिरफ्तार दहशतगर्द के खिलाफ मुकदमा दर्ज करके मजीद तफ्तीश शुरू कर दी गई। और नेहा कत्ल केस का मामला, अदालत के हुक्म पर मरहुमा नेहा चौहान की कब्र कुशाई और पोस्टमार्टम का हुक्म जारी कर दिया गया है। जिला सेहत ऑफिसर मीरपुर खास ने बाज़ाब्ता हुक्मनामा जारी करते हुए खुसूसी मेडिकल बोर्ड तश्कील देने की हिदायत की है। ये कार्रवाई अदालती अहकामात पर की जा रही है, जबकि DHQ सिविल अस्पताल मीरपुर खास से एक सीनियर खातून मेडिकल ऑफिसर को बोर्ड में शामिल किया जाएगा, जो रेलवे कब्रिस्तान मीरपुर खास में कब्र कुशाई के अमल में शरीक होंगी। पुलिस ने सरकार की मदयत में मुकदमा दर्ज करके वालिदा समेत 4 मुश्तबा अफराद को गिरफ्तार किया था। और शुजाबाद थाना राजा राम पुलिस ने मनशियात फरोशों के खिलाफ कार्रवाई करते हुए 2 खवातीन मुलजिमान को गिरफ्तार कर लिया है। पुलिस के मुताबिक कार्रवाई मोटरवे M5 के करीब बस्ती दाद इंटरचेंज के करीब की गई है, जहां से गिरफ्तार खवातीन के कब्जे से 3 किलो से जायद चर्स और 1 किलो से जायद हेरोइन बरामद हुई है। मुलजिमा सोनिया आमिर और आबदा बीबी का ताल्लुक ननकाना साहिब से है, जो शुजाबाद और गिरदोनवा में मनशियात फरोख्त करती थीं। पुलिस ने दोनों के खिलाफ अलग अलग मुकदमात दर्ज करके कानूनी कार्रवाई शुरू कर दी है। हैदराबाद के जमारान इंस्टीट्यूट कुरान और साइंस के ज़ेर तमाम तालिबात में तकसीम असनाद की तकरीब का इनेकाद किया गया, जबकि तकरीब में 7 हाफिज कुरान तलबा को सर्टिफिकेट्स भी दिए गए। तकरीब का अहवाल बताएंगे आमिर जैदी अपनी इस रिपोर्ट में।
حیدرآباد کے علاقے لطیف آباد میں جمران انسٹیٹیوٹ قرآن و سائنس کے زیر انتظام منعقدہ تقریب میں طلبہ، ان کے والدین اور مختلف شعبوں سے وابستہ افراد نے شرکت کی۔ اس موقع پر مقررین کا کہنا تھا کہ خوشی ہے کہ انسٹیٹیوٹ سے 7 طلبہ نے دینی تعلیم مکمل کر لی۔ طالبات نے 6 بیچ مکمل ہونے پر خوشی کا اظہار کیا۔ ہر سال کی طرح اس سال بھی جمران انسٹیٹیوٹ آف قرآنک سائنس کے کافی 7 طلباء نے حفظ قرآن کمپلیٹ کیا۔ ہمارے ماشاءاللہ سے یہاں 6 بیچ مکمل ہیں اور 7واں جو ہے اپنا پایہ تکمیل تک پہنچ چکا ہے، جس کا آج کانوکیشن کا پروگرام ہے جو ماشاءاللہ سے بہت اچھا ہوا ہے۔ جمران جو ہے مولانا ذوالفقار علی کاظمی اور عمران دستی صاحب مولانا کی زیر نگرانی بہت بہترین کام کر رہا ہے، اور جو حفظ قرآن کا ایک بہت بڑا خلا ہمارے قوم میں وہ اس کو بہترین طریقے سے وہ پورا کر رہے ہیں۔ تقریب کے اختتام پر طالبات کو سرٹیفکیٹ دیے گئے اور میڈل پہنائے گئے۔ کیمرہ مین نظام جی پی کے ساتھ عامر زیدی، جی ٹی وی نیوز، حیدرآباد۔ اور موسم سرما کی سرد ہوا چلتے ہی میرپور خاص کے فش پوائنٹس اور مچھلی مارکیٹس کی رونقیں ایک مرتبہ پھر لوٹ آئی ہیں۔ شہری بڑی تعداد میں دوستوں اور فیملی کے ہمراہ لذیذ مچھلی کے مزے لے رہے ہیں۔ اس حوالے سے مزید رپورٹ کریں گے میرپور خاص سے انور بروہی۔ سرد موسم میں گرما گرم مچھلی کھانے کا مزہ ہی کچھ اور ہے۔ میرپور خاص کے اسٹیشن چوک روڈ سمیت مختلف فش پوائنٹس پر ذائقے دار مچھلیوں کی خوشبو ہر طرف پھیلی ہوئی ہے۔ پاپلیٹ، سرمئی، پلا، جھینگا اور سفید کند سبھی اپنے منفرد مصالحوں اور ذائقوں کی وجہ سے لوگوں کو اپنی طرف کھینچ رہے ہیں۔ شہری نہ صرف شہر بلکہ گرد و نواح کے علاقوں سے بھی یہاں کا رخ کر رہے ہیں تاکہ دوستوں اور فیملی کے ساتھ اس لذت سے لطف اٹھا سکیں۔ فش بھی کھاتے ہیں، اس کے علاوہ ٹکے اور یہ چکن وغیرہ کے کافی جو ہے نا ان کی یوز ہوتے ہیں، اور جو ہے نا ہم یہاں پہ آتے ہیں اپنی فیملی کے لیے جو ہے نا گھر بھی جو ہے نا پارسل کر کے لے جاتے ہیں اور ہم خود بھی یہاں انجوائے کرتے ہیں۔ ان کی مچھی کا معیار بہت اچھا زبردست معیار ہے۔ ہاں یہ ہے کہ مچھی کی قیمتوں میں کچھ اضافہ ہوا ہے، لیکن مچھی ان کی بہت اچھی کوالٹی ہوتی ہے۔ ان کی ٹھنڈک جیسی آنے لگی ہے تو لوگوں کا جو ہے نا رجحان فش کی طرف جو ہے نا وہ بڑھتا جا رہا ہے، جیسے جیسے دن بڑھتے جا رہے ہیں، اور ہمارے پاس طرح طرح کی اقسام کی مچھلیاں ہوتی ہیں۔ موسم سرما ہو، دوستوں کی محفل ہو اور گرما گرم مچھلی تو مزہ دوبالا ہو جاتا ہے۔ کیمرامین ٹیم کے ساتھ انور بروہی، جی ٹی وی نیوز، میرپور۔ اور ابھی آپ کو بتائیں کہ شبلی فراز کی خالی ہونے والی نشست پر سینٹ کا انتخاب ہوا ہے اور خرم ذیشان 51 ووٹ لے کر سینیٹر منتخب ہو گئے ہیں۔ پاکستان تحریک انصاف کے تمام اراکین اسمبلی نے اپنا ووٹ کاسٹ کیا ہے۔ کل 145 میں سے 137 ووٹ کاسٹ ہوئے ہیں، جبکہ اپوزیشن کے 8 اراکین نے ووٹ نہیں ڈالا ہے۔ اپڈیٹ آپ کو کر رہے ہیں شبلی فراز کی سینٹ کی خالی نشست پر ضمنی الیکشن کے لیے آج ووٹنگ ہوئی ہے۔ کے پی کے اسمبلی کی عمارت میں پولنگ شام 4 بجے تک جاری رہی، جبکہ پی ٹی آئی کے حمایت یافتہ خرم ذیشان اور اپوزیشن جماعتوں کے مشترکہ امیدوار تاج محمد آفریدی میں مقابلہ ہوا، جبکہ سینٹ کی خالی نشست پر کامیابی کے لیے 73 ووٹس درکار تھے۔ کل 145 ووٹ کاسٹ ہوئے ہیں، اور اس حوالے سے مزید بات کر لیتے ہیں ارشد ڈار سے۔ ارشد ڈار، بتائیے گا کہ پی ٹی آئی نے یہ نشست جیت لی ہے؟ جی بالکل، چونکہ ابھی گنتی کا عمل 4 بجے جب پولنگ کا عمل ختم ہوا تو اس کے بعد گنتی کا باقاعدہ عمل شروع کر دیا گیا ہے، اور اس میں ابھی تو سرکاری اعلان نہیں کیا گیا، لیکن اس میں جو گنتی کا عمل جو ہے وہ شروع کر دیا گیا تھا، اور ابھی خرم ذیشان تحریک انصاف کے جو امیدوار ہیں وہ جیت چکے ہیں۔ ابھی غیر سرکاری اور غیر حتمی اعلان کے مطابق جو ہے وہ خرم ذیشان تحریک انصاف کے جو امیدوار تھے انہوں نے یہ سینٹ کا انتخاب جو ہے وہ جیت لیا ہے، اور ابھی باقاعدہ طور پر سرکاری اعلان کے لیے ہم اسمبلی کے باہر کھڑے ہیں، اور ابھی تھوڑی ہی دیر میں باقاعدہ سرکاری اعلان کر دیا جائے گا۔ جی ٹھیک ہے، آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ ابھی یہ نتیجہ غیر سرکاری ہے۔ ارشد ڈار، اپڈیٹ کے لیے بہت شکریہ۔ اس کے ساتھ ہی علاقائی خبروں سے فی الحال اتنا ہی۔ دیکھتے رہیے جی ٹی وی نیوز۔